अस्सलाम वालेकुम। आज भी बड़ी एक इवेंटफुल डे रहा, बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल हैपनिंग्स नहीं, और जो अहम चीज़ रही, सबसे पहले अगर हम बात करें तो जजेस की मुबैना ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए हुकूमत ने एक 3 रुकनी तहकीकाती जुडिशल कमीशन कायम कर दिया है और जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब इस कमीशन की सरबराही करेंगे, जबकि दीगर जो मेंबर्स हैं उसमें चीफ जस्टिस बलूचिस्तान और चीफ जस्टिस लाहौर इसमें शामिल हैं। 30 दिन के अंदर ये कमीशन जो है वो अपनी रिपोर्ट पेश करेगा और ज़ाहिर है कि उसके बाद जो इस वक्त सूरत हाल देखी जा रही है और विद इन द जुडिशरी जो बात की जा रही है, जो इख्तलाफात सामने आ रहे हैं और जो इस वक्त जो फैसलों के ऊपर असरअंदाज हो रहे हैं या कहा यह जा रहा है कि फैसले मुतनाज़ हो रहे हैं, इस तमाम पर्सपेक्टिव में इन चीज़ों को देखा जाएगा कि वो कॉल्स और उनकी हकीकत क्या है। मुबैना कॉल्स, जिसे हम अभी मुबैना कॉल्स ही कह सकते हैं, कि उसके बाद उसकी पूरी तहकीकात होगी। इस पूरे मामले को डिस्कस करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं माहिर कानून जनाब जस्टिस रिटायर्ड वजीउद्दीन अहमद साहब। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सबसे पहले बात यह है कि इस अदालती कमीशन में उमर अता बंदियाल की मौजूदगी, उनकी राय या उनकी मंजूरी नहीं ली गई। ये जानना चाह रहा था, आप क्या समझते हैं, क्या उनकी मौजूदगी, उनकी राय या उनकी मंजूरी ज़रूरी थी या हुकूमत अपने तई जुडिशल कमीशन बनाने का इख्तियार रखती है? सर देखें, ये जो जुडिशल कमीशन बनती हैं या दीगर कमीशन बनती हैं, वो कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट के मातहत बनती हैं और उसमें ये हुकूमत की सवाबदीद होती है कि वो किन लोगों की कमीशन बनाना चाहती है। लेकिन अगर किसी अदालत के सिटिंग जज को कमीशन में रखना है या चेयरमैन बनाना है जी, तो उस अदालत के चीफ जस्टिस की प्रायर कंसल्टेशन और कॉन्फ्रेंस ज़रूरी होती है। ये अच्छा। एक उसूल भी है, प्रैक्टिस भी है और इस पर अमल दरामद होता रहा है। अभी हमें मालूम नहीं कि काजी फजीसा साहब के बारे में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से मशावरत की गई है या नहीं की गई। जहाँ तक कि दूसरे 2 लोगों का ताल्लुक है, एक तो खुद ही लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं और दूसरा जैसे आपने बताया कि बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इस्लामाबाद में तो कोई किसी कॉन्फ्रेंस की ज़रूरत नहीं है, वो तो खुद चीफ जस्टिस हैं, तो वो तो एग्री कर सकते हैं या पार्टिसिपेशन को डिक्लाइन कर सकते हैं। अच्छा सर, अब कतई नज़र इससे कि इस फैक्ट फाइंडिंग कमीशन, जुडिशल कमीशन जो है, इसकी फाइंडिंग्स क्या होती है, ये फरमाइएगा कि आने वाले वक्त में आप समझ रहे हैं कि पूरे जुडिशल सिस्टम पे इसके दुर्रस नताइज मुरत्तब हो सकते हैं, अच्छे या बुरे, कुछ भी? देखें, बात यह है कि जो भी काम हो, अगर तो आइन और कानून के ताबे हो, उसूल ग्राउंड रियलिटीज को भी मलूज़ खातिर रखा जाए, तो ऐसे काम जो हैं उनके दूररस असरात होते हैं और मैं तो ये भी कहूँगा कि बेहतर असरात होते हैं। लेकिन अगर कहीं बदनीयती का उनसर आ जाए या अगर किसी को विक्टिमाइज करने का सिलसिला हो या किसी को खुश करने का सिलसिला हो, तो ये जो फाइंडिंग्स होती हैं या ये जो आउटकम्स होते हैं वो देर पा भी नहीं होते और सिविल सोसाइटी के लिए नुकसानदेह भी होते हैं। ठीक है सर, अब सूरत हाल यह है कि लाहौर हाई कोर्ट ने पीटीआई के मुस्ताफ़ी अराकीन, वो जो 72 के करीब मुस्ताफ़ी अराकीन थे, उनके इस्तीफ़ों की मंजूरी कलअदम करार दे दी है और ऐसी सूरत में इलेक्शन कमीशन और स्पीकर दोनों की तरफ से जो इस्तीफ़े मंजूर किए गए थे, डी नोटिफाई किए गए थे, उसके डी नोटिफिकेशन के नोटिफिकेशन को मुस्तरद कर दिया, उनको कलअदम करार दे दिया और अराकीन को कहा गया है कि वो स्पीकर के सामने ज़ाती हैसियत में, इनफरादी हैसियत में पेश हों, ये उनको हिदायत की गई है।
تو اب معلوم یہ کرنا تھا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس عدالتی فیصلے کی پاسداری کرنا اسپیکر قومی اسمبلی کے اوپر لازمی ہے؟ کیا ان کو اس کی پاسداری لازماً کرنی ہے، یا دوسرے لفظوں میں یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ کیا عدالت اسپیکر قومی اسمبلی کو یا پارلیمنٹ کو حکم دے سکتی ہے، ہدایت دے سکتی ہے؟ جی بالکل، اسپیکر پابند ہوں گے کہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے اوپر عمل درآمد ہو، اور جہاں تک کہ ہدایات دینے کا تعلق ہے، یہ جو ہمارے کانسٹیٹیوشنل پروویژنز ہیں بنیادی طور پر آرٹیکل 199 وہ اسی لیے انیکٹ کیے گئے ہیں اور آئین کا حصہ ہیں کہ جو بھی اسٹیٹ فنکشنریز ہیں، اگر وہاں آئین یا قانون کے خلاف ورزی ہوئی ہے یا کوئی بھی ایسا مسئلہ پیدا ہوا ہے جو پرنسپلز کے مطابق نہیں ہے، آئین اور قانون کی روح کے مطابق نہیں ہے، تو وہ ایسے فیصلوں کو کالعدم یا غلط قرار دے سکتے ہیں۔ اور اس کے بہت سارے پریسیڈنٹ ہیں، لیکن سب سے جو لیٹسٹ پریسیڈنٹ ہے وہ قاسم پوری صاحب کا جو رولنگ تھی، کارروائی تھی نیشنل اسمبلی کی، اس کو سپریم کورٹ نے انہی بنیادوں کے اوپر کالعدم قرار دیا تھا۔ تو لہٰذا یہ لوگ پابند ہیں کہ عدالت کے کسی بھی فیصلے کو جو فائنالٹی حاصل کر گیا ہو اس کے اوپر عمل درآمد کر سکیں۔ اب یہ فیصلہ ہائی کورٹ کا ہے اور ظاہر ہے کہ اس میں اپیل بھی ہو سکتی ہے، اور اپیل میں اگر اسٹے ہو جائے تو دیگر بات ہے، لیکن اگر اسٹے نہیں ہوتا تو تب بھی اس فیصلے پر عمل درآمد کرنا اسپیکر کی پابندی ہے۔ سر اگلے معاملے کی طرف چلتے ہیں۔ کچھ قانونی ماہرین جو ہیں ان کی رائے ہے کہ پی ٹی آئی کے جو گرفتار کارکنان ہیں پہلے ان سے تفتیش کی جائے، پھر طے کیا جائے کہ آیا یہ معاملہ جو ہے وہ آرمی ایکٹ کے اندر آتا ہے یا نہیں، یا مقدمات سول کورٹ میں چلائے جائیں۔ حالانکہ لیٹسٹ اس وقت یہ ہے کہ اب جن لوگوں کو گرفتار کیا گیا تھا 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے آرمی چیف کا یہ سٹیٹمنٹ آ گیا کہ جناب ان کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی ہے اور وہ اسی ایکٹ کے تحت کی گئی ہے۔ سر دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ آرمی کا جو ہمارے ملک میں ایک اسٹیچر ہے اور خود کانسٹیٹیوشن میں بھی اس ادارے کو سینکٹیفائی کیا گیا ہے، تو وہ یہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ آرمی ہر قسم کے معاملات میں انٹرفیئر نہ کرے، اور خصوصاً آرمی ایکٹ جو ہے وہ اسپیسیفکلی آرمی سے متعلق ہے، اور فوجی افسران اگر کہیں ٹرانسگریس کریں تو ان کے خلاف کارروائی اسی ایکٹ کے ماتحت ہوتی ہے۔ بہت محدود معاملات ایسے ہیں کہ جن معاملات میں سویلینز کو بھی آرمی ایکٹ کے ماتحت ڈیل کیا جا سکتا ہے، لیکن وہ بہت ہی محدود معاملات ہیں، اور اس کے سلسلے میں ایک امینڈمنٹ درمیان میں ہوئی تھی، کچھ سویلینز کے معاملات میں جوریسڈکشن کریٹ کی گئی تھی، لیکن وہ امینڈمنٹ پیریڈ اورینٹڈ تھی، وہ وقت گزر گیا، وہ پیریڈ گزر گیا، تو وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لیپس کر گئی۔ اس وقت جو آرمی ایکٹ کی پوزیشن ہے، جو جس نوعیت سے وہ سٹینڈ کرتا ہے، اس کے ماتحت سویلین کے معاملات کو وہاں روک ان کرنا بہت مشکل ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے میٹر آف پالیسی بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن سر آپ نے بھی دیکھا کہ یہاں پر جی ایچ کیو پر حملہ ہوا، جناح ہاؤس پر حملہ ہوا، یادگار شہداء کی بے حرمتی کی گئی، تو آپ نہیں سمجھتے کہ انتہائی سنگین جرائم ہوئے ہیں اور ان سے اتنی ہی سختی کے ساتھ ان قانون سے نمٹا جائے؟ معاملات ہیں اور انپریسیڈنٹڈ بھی ہیں، ہمارے ہاں بھی پہلے کبھی نہیں ہوئے، ہونے بھی نہیں چاہیے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر کوئی قانون ٹرانسگریس ہوتا ہے یا کوئی افواج پاکستان کے اوپر کسی نوعیت سے سویلینز جو ہیں وہ ان کے معاملات میں انٹرفیئر کرتے ہیں، تو سویلین جوریسڈکشن ختم ہو جاتی ہے۔ اگر سویلینز کو اس طرح کا کام کرتے ہیں
تو آرڈینری قوانین کے ماتحت ان کے خلاف تعدیبی کارروائی ہو سکتی ہے اور پہلے ہوئی بھی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ایسا ہی رہنا چاہیے. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ. جسٹس وجی الدین احمد رٹک موجود تھے اور انہی موضوعات کو مزید آگے لے کے چلیں گے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. اس وقت سینیٹر رانا مقبول صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. آپ پاکستان مسلم لیگ نون کی ترجمانی کریں گے. اب صورتحال آپ کے سامنے. آج ایک جوڈیشل کمیشن بھی بنا اور معاملہ ہے ججز کی، آنریبل ججز کی مبینہ آڈیو لیکس کی تحقیقات کے حوالے سے. اس میں جو سربراہی ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس میں کریں گے اس کی، اور اسلام آباد اور بلوچستان ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں وہ اس کے ممبر ہوں گے. ذرا اس کے اوپر میں جاننا چاہوں گا، آپ کے کامنٹ چاہوں گا کہ اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے، فائنڈنگز اس چیز کی کچھ بھی ہو. دوسرا یہ کہ خود عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے کہا کہ یہ جو کمیشن ہے اس بات کی بھی تحقیقات کرے کہ یہ آڈیو ٹیپ کون کرتا ہے، کال ٹیپ کون کرتا ہے، اور اس کو وائرل کون کرتا ہے، سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کون کرتا ہے، ان کا بھی احتساب یہی کمیشن کرے. رانا صاحب. جی میں عمران صاحب سن رہا ہوں. جی میں آواز آ رہی ہے میری؟ جی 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 بالکل آ رہی ہے. آپ کی آواز نہیں ہے. اچھا اب سن پا رہے ہیں آپ مجھے؟ جی میں بات کر رہا تھا جی بالکل کمیشن کے حوالے سے جو آج جوڈیشل کمیشن بنا. اعلیٰ عدلیہ کے ججز اور دیگر لوگوں کی آڈیو لیکس جس طریقے سے ہو رہی ہیں اس کی سربراہی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کر رہے ہیں، اور اسلام آباد اور بلوچستان ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں وہ اس کے ممبر ہوں گے، اور 30 دن میں یہ رپورٹ پیش کرے گا. ٹھیک ہے، کمیشن بن گیا، ساری چیزیں ہیں، لیکن عمران خان صاحب جو ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہی کمیشن یہ بھی تحقیقات کرے کہ یہ کال ٹیپ کون کر رہا ہے اور یہ کالز اپلوڈ کون کر رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر. اس کمیشن کو ذرا بڑا کام کرنا ہوگا. جی رانا صاحب. جی عمران صاحب، اب تو پہلے تو دیکھنا ہے کہ ٹی او آرز کیا ہیں، ٹرمز آف ریفرنس کیا ہیں جو دیے گئے ہیں اس کمیشن کو. وہ آئیں گے صبح، ان کی ڈیٹیل آئے گی تو پتہ چل جائے گا. یہ جو کہہ رہے ہیں کہ دوسری کے جو لوگ میلافٹی طریقے سے اس کو ریکارڈ کرتے ہیں، میں ایک بات آپ کو بتاؤں کہ کچھ پروویژنز ایسی بھی ہیں ود دی ایجنسیز جس میں اگر وہ کوئی چیز سسپیکٹ کرتی ہیں تو ریکارڈ ہو سکتا ہے، اور اس میں ضروری نہیں ہے کہ انہوں نے اسی کو، بعض اوقات انٹرسیپشن ویسے بھی ہو جاتی ہے وائل ریکارڈنگ دا ٹیلیفونس. وہ آل ڈپینڈ اپون کیس ٹو کیس ہے. یہ وہ تو ان کی الگ بات ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں، کیس ٹو کیس ہوتا ہے، اور کچھ ان کو مینڈیٹ بھی ہوتا ہے کچھ چیزیں ریکارڈ کرنے کا. بہرحال نہیں تو کیا مینڈیٹ کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے؟ میں یہی بات اس کے اوپر بات کر رہے ہیں نا. میں یہی بات کرنا چاہتا ہوں کہ کسی چیز میں جو ہے وہ میلافیڈی نہیں ہونا چاہیے، لیکن ٹھیک ہو اور انٹینشن ٹھیک ہو، اور پھر بعد میں جو بھی فیکٹ سامنے آئے اس سے ڈٹرمن کیا جا سکتا ہے کہ یہ اس سارے کے ساری ایکٹیویٹی کا مقصد کیا ہے. وہ تو جب سامنے سارا کچھ آئے گا تو پتہ چل جائے گا. لیکن بہر صورت یہ ایک مستحسن عمل ضرور ہے کہ کم از کم اب کرنے والے بھی کچھ سوچ کے کریں گے اور کہنے والے بھی کچھ سوچ کے کہیں گے. اور جو ایک انسٹرومنٹ آف کانسپریسی مل گیا تھا سب کو، اور ہر روز یہ اس طرح کی باتیں اور میسیج جا رہے تھے جس سے بڑے بڑے پلان بھی بنے، جس سے ٹیررزم کا پلان بھی تھا. اور یہ جو سارا کچھ آپ نے دیکھا ہے یہ سارا یہ ریکارڈنگز کی وجہ سے ہی پتہ چلا ہے کہ کس کا کیا رول ہے. اس کی یوٹیلیٹی بھی ہے، لیکن یہ تو نہیں کہ آزاد چھوڑ دیا جائے اور آپ سارے لوگ فیصلہ کر لیں کہ یہ اس پہ آڈیو لیک سے جو آ گئی ہیں ان انسٹرومنٹس کے ذریعے آپ پلان کر لیں کہ آپ نے حملہ کرنا ہے کور کمانڈر ہاؤس پہ اور جی ایچ کیو پہ اور شہیدوں کی نشانیوں پہ، اور بی ہیڈ کرنا ہے مجسمہ کرنل شیر بہادر کا، اور ایم عالم کے جہاز کو آگ لگانا ہے. تو یہ سارا کچھ کر لیا جائے اور کوئی ٹریس ہی نہ کرے اس کو. یہ بھی تو ایک نیگلیجنس ہوگی نا ان ایجنسیز کی جن کی ذمہ واری ہے. تو یہ ایشو جو ہے ایک طرح سے کمپلیکس ضرور ہے، اتنا سادہ نہیں ہے.
जब ये सारी डिटेल्स इकट्ठी होंगी और एविडेंस सामने आएगी कमीशन के, तो फिर ये डिटरमिन करने में आसानी रहेगी अच्छा, कौन सी चीज कोई चीज मेलाफाइडी ना हो, यहाँ पर उसकी इंटेंशन जो है वो बड़ा उसके ऊपर होता है, लेकिन मजमूई तौर पर इसकी फाइंडिंग्स कुछ भी हों। आप समझ रहे हैं कि हमारे यहाँ जुडिशल सिस्टम के ऊपर इसके असरात जो हैं वो दूर रस नताइज मुरतब हो सकते हैं, चाहे अच्छे या बुरे, जो भी? इमरान साहब, जितना भी कॉम्प्रिहेंसिव होगा और जितनी इसकी शिफ्टिंग आउट ठीक होगी और जितनी इससे मेहनत की जाएगी, अगर कंक्लूजन जो है वो मेहनत से निकाला जाएगा तो इसके रिजल्ट्स पॉजिटिव होंगे, क्योंकि एक डिटेरेंस होगा आइंदा के लिए। जो कुछ भी किया जा रहा है वो रुक जाएगा। और जैसे सोशल मीडिया भी ये काम करते हैं, इसको फिर आगे फैलाते हैं, वो भी सोच समझ के करेंगे, क्योंकि ये इसके लिए पेनल्टी भी तो है ना, अगर आप सारे के सारे इंस्ट्रूमेंट्स को मिस यूज करते हैं। मैं समझता हूँ ओवरऑल बाय एवरेज इसका इम्पैक्ट पॉजिटिव होगा। अच्छा, अब आ जाते हैं आज खान साहब, चेयरमैन तहरीक इंसाफ और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, उनकी अमरीकी रुकन कांग्रेस मैगज़ाइन मूरे वाटर से एक जूम मीटिंग जो थी वो सामने आई है, जिसमें इमरान खान ने अमरीका के सामने साबिक जर्नल और अवाम के सामने अमरीका को अदम एतमाद, तहरीक अदम एतमाद का मोरद इल्ज़ाम ठहराया है, और साथ ही साथ उन्होंने अमरीकी नवाज क़ुव्वतों से मदद हासिल करने की भी कोशिश की है, और मिन्नत समाजत भी बाकायदा उसमें जो है उस पैराए में की गई। बहरहाल मैं इसके ऊपर शुएब शाहीन साहब को भी हमने दावत दी थी और वो अब से थोड़ी देर में हमें ज्वाइन भी करेंगे, ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एक मौक़िफ़ है वो भी सामने आए। लेकिन राना साहब, आप क्या कहेंगे इस पूरे उसमें कि पहले कौम को कुछ और बताया गया, यहाँ के लिए कुछ और बातें, वहाँ के लिए कुछ और बातें? आवाज कट गई। अब आ रही है मेरी आवाज आपको राना साहब? जी बिल्कुल बिल्कुल, आप ठीक है जी, मैं बात कर सकता हूँ जी? बिल्कुल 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 बिल्कुल। देखें जी, ये बड़ी बदकिस्मती की बात है, इतनी बड़ी कॉन्ट्रडिक्शन कि कल आप कह रहे थे वो साम्राज्य है, हम उनसे हकीकी आज़ादी चाहते हैं, उन्होंने मेरी हुकूमत को उल्टाया है, उन्होंने ये किया है। आज आप उनके जो है आपने घुटने पकड़ लिए, उनसे मिन्नतें करनी शुरू कर दी हैं, क्या आप हमारी तो सुने। और वो भी इतने बेकरार हैं इनकी मदद करने के लिए कि और भी कई लोग तैयार हो गए, उन्होंने लेटर लिखा अपने फॉरेन सेक्रेटरी को कि इनकी मदद की जाए। इनकी मदद के लिए इतना क्या शौक उनको पड़ा हुआ है। ये वही बात सच साबित हो रही है जो लोग कहते थे, जो डॉक्टर इसरार कहते थे और बुजुर्ग कहते थे और एनालिस्ट कहते थे। ये इतना जो अगर मसला यहाँ है तो दुख उनको हो रहा है, इतनी मोहब्बत जो है और इतनी इश्क जो है एक दूसरे के साथ, उसकी वजूहात क्या हैं? यही वजूहात है ना कि वो उनके जो इंटेंशंस हैं कि एटॉमिक स्टेट है, न्यूक्लियर स्टेट है, मुस्लिम स्टेट है, आइडियोलॉजिकल स्टेट है, बड़ी स्ट्रेटेजिक इसकी लोकेशन है, और इंडिया है, मोसाद है और रॉ है और अदर एजेंसीज हैं, क्या है कि इसको डिस्टेबलाइज किया जाए। जो हरकत अब की गई हैं आपके सामने आ चुकी हैं, क्या ये पेट्रियाटिक लोगों का काम है कि अपने हीरो के निशानात मिटा दिए जाएं? इमरान साहब, मैं परेशान हुआ बहुत ज़्यादा देख के उस बच्ची को जो अजीज भट्टी की शायद पोती थी, जो अपने दादा की उस फटी हुई जो प्लाक थी जिसको पथराव किया गया था, जो उसको चमट के वो रो रही थी, तो सबकी रोना निकल गया। कोई बेबुरबदी की, बदलिहाजी की और एहसान फरामोशी की कोई इंतहा होती है। ये बातें अब बाई नहीं हो सकती हैं, ये ड्रामे हैं सारे। इतनी बड़ी जो तनकीद की जा रही थी वो बेमैनी निकली है, बल्कि काउंटर प्रोडक्टिव निकली है। ये कुछ सिंसेरिटी की खुशबू इससे नहीं आ रही, ये सारी की सारी मुलम्मा साजी है। अब अगर अमेरिकन डिप्लोमेट से और सेक्रेटरी से और ब्यूरोक्रेट से इनको मदद की ज़रूरत है तो फिर बड़े ही अफसोसनाक बात है। ये कोई डेमोक्रेटिक पोस्ट नहीं है, ये कुछ और चीज़ है। अच्छा, चलें जी, आप हमारे साथ ही मौजूद हैं एक और ब्रेक की तरफ। ब्रेक के बाद हमें नवाब तैमूर टालपुर भी ज्वाइन करेंगे। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। सेनेटर राना मकबूल और उनके साथ नवाब तैमूर टालपुर भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। बहुत शुक्रिया तैमूर साहब आपके वक्त का। सबसे पहले आज आपने भी अमरीकी कांग्रेस वुमेन के साथ चेयरमैन तहरीक इंसाफ की गुफ्तगू सुनी होगी, जो मीडिया का हिस्सा बनी, मीडिया पे जो लीक हुई।
اب بات یہ ہے کہ ان کو انہوں نے کہا کہ پاکستانی جنرل، سابق جنرل نے ان کی حکومت ختم کی، پاکستانی عوام کو بتایا جاتا ہے کہ امریکہ نے ان کی حکومت ختم کروائی، پھر امریکی نواز قوتوں سے مدد کی اپیل بھی کی ہے یا ان کی مدد حاصل کرنے کی بھی کوشش کی گئی ہے. کس طرح سے دیکھ رہے ہیں خان صاحب کے اس اسٹریٹجی کو آپ؟ تیمور صاحب آپ کا غالباً مائک اس وقت میوٹ پہ ہے، ذرا چیک کیجئے گا. ٹھیک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی جی بہت جی بہت شکریہ. دیکھیں جی، جس شخص میں فتنہ ہو، جو شخص جھوٹا ہو، جو اندر کا کالا ہو، اس کو اللہ تعالیٰ سبق سکھاتا ہے اور اس کو اسی دنیا میں مرنے سے پہلے دوسروں کے سامنے اس کا روپ جو ہے، اصلی روپ، اس کا اصلی چہرہ ہوتا ہے، جو عمران خان کا گھناؤنا گندا چہرہ تھا، آپ کے سامنے لے آئے. جتنی باتیں، یہ تو ایک بات ہے نا، آپ شروع سے دیکھیں اس نے کیا کیا. وہاں پر پاکستانی عوام کو جو ہے غصہ دلاتا رہا کہ آپ کی جو ہے سو حکومت امریکہ نے گرائی ہے اور پاک فوج نے گرائی ہے، اور اسی پاک فوج سے آج تک رابطہ کرنے کی کوشش میں انہوں نے کہا ہے نو وے. اور وہی امریکہ جس پہ الزام تھا کہ انہوں نے اس کو ہٹوایا ہے جسٹ ٹو گین پبلسٹی، لوگوں کا ایک غصہ دلانے کے لیے، وہاں پر بھی آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے یہ جھوٹا ہوا یہ شخص. آپ نے اس سے پہلے دیکھا کہ ہی سیڈ ان ہز اون سپیچز کہ اگر میرا کہنا نہ مانا گیا تو پاکستان کے 3 حصے ہو جائیں گے. مطلب کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے. آپ یہی شخص ہے نا، یو گاٹ ہز کنورسیشنز when he was telling his provincial ministers کہ بھئی کچھ بھی ہو جائے IMF کا لون نہیں لینے دینا، لیٹس گو انٹو ڈیفالٹ. تو یہ شخص جو ہے نا، یہ اپنے لیکن تیمور صاحب اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ آوازیں اٹھ رہی ہیں ویسٹ سے، امریکہ سے، جو اوورسیز پاکستانی جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹر ہیں، وہ بہت زیادہ متحرک ہیں. پھر ہیومن رائٹس کمیشن جو ہے وہ بھی اپنے آبزرویشن دے رہا ہے ان حالات کے اوپر. پھر کینیڈین رکن پارلیمنٹ جو ہیں وہ جسٹن ٹروڈو کو خط لکھ رہے ہیں. پھر یہ ساری امریکہ میں بھی اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. تو اس کے اوپر حکومت کس طرح سے دیکھے گی، کیسے ٹیک اپ کرے گی؟ اس نے سب سے پہلے جو ہے یہ کوشش کی کہ کسی طرح سے ہم اس کے پریشر میں آ جائیں. فوج کو بلیک میل کیا، فوج بلیک میل نہیں ہوئی. پھر اس نے عوام کو استعمال کیا ہمارے خلاف. عوام نہیں نکلی، لوگ نکلے، موبز نکلے. 500 کا موب نکلا کہ 1500 کا موب نکلا. جو اس نے سوچا تھا کہ 50,000 بندہ نکل آئے گا، وہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، کیونکہ کافی لوگ اس کو سمجھ گئے. آج بھی جو ہے آپ نے دیکھا اس کے ہر روز MNAs، اس کے MPs پورے پاکستان سے اس کو چھوڑ کے اس جھوٹے شخص کو اور الگ الگ پارٹیز میں جا رہے ہیں. کچھ سیاست سے ہی ہاتھ نکال رہے ہیں. وہ اتنے بیچارے ہرٹ ہو گئے، وہ کہہ رہے ہم سیاست ہی نہیں کریں گے. ڈاکٹر عمران اسماعیل یہاں پہ MP تھا ہمارا، ہی لیفٹ پالیٹکس. کہہ رہے آئی ایم سیئنگ گڈ بائی ٹو پالیٹکس بیکاز میں یہ سب نہیں دیکھ سکتا. تو یہ ہر چیز ٹرائی کرتا رہا. جب اس نے دیکھا کہ کچھ بھی نہیں چلا تو اس کے پاس آخری ہٹکندہ اب یہی بچ گیا ہے کہ یہ کینیڈا کو خط لکھے، یہ امریکی کانگریسمین کو کسی طرح سے انفلوئنس کرنے کی کوشش کرے، اور یہ اور زیادہ کرے گا. پر پاکستان از اے سوورن کنٹری، وی آر اے سوورن نیشن. یہ ہمیں کہیں سے بھی بلیک میل نہیں کرا سکتا. آپ کا پوائنٹ آ گیا رانا صاحب. طاقت کا اصل سرچشمہ عوام ہے. عوام اگر ساتھ کھڑی ہے تو ظاہر ہے کہ پھر وہ جس کے ساتھ کھڑی ہے وہی سب کچھ ہے. بات ساری یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے جو مستعفی PTI کے 72 اراکین تھے، ان کے مستعفی ہونے کی منظوری کو کالعدم قرار دے دیا اور ہدایت کی ہے ممبرز کو کہ وہ اسپیکر کے سامنے جائیں اور اپنے استعفے واپس لینے کے حوالے سے بات کریں. تو اس نے لاہور ہائی کو آپ کے الیکشن کمیشن اور اسپیکر دونوں کے جو ڈی نوٹیفیکیشن کے نوٹیفیکیشن تھے ان کو مسترد کر دیا، کالعدم کر دیا. اب آپ کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ کیا PTI واپس آئے گی اسمبلی میں؟ اسپیکر آنے دیں گے اسمبلی میں؟ کیونکہ مذاکرات کی، بات چیت کی، ڈائیلاگ کی جمہوری فورسز میں اگر کوئی قوت ہے تو وہ صرف اور صرف یہی ہے اور یہی واحد ایک راستہ ہے. رانا صاحب. عمران صاحب، مجھے اجازت دیں میں پہلے تھوڑی سی یہ بات کر لوں کہ وہ خط لکھ رہے ہیں جو مختلف اس کے عاشق جو ہیں، محبت کرنے والے ویسٹ کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں، وہ لکھ رہے ہیں خط. وہ آپ کو میں نے پہلے بھی عرض کیا تیمور صاحب کے آنے سے پہلے کہ یہ ایک خاص ایجنڈا ہے جس کے اوپر کام کیا جا رہا ہے پاکستان کے خلاف. اور یہی تو ڈاکٹر اسرار کہہ رہے تھے کہ یہ آدمی جو اسپیر ہیڈ کرے گا اس کمپین کو، جو ایک آئیڈیولوجیکل اسلامک اسٹیٹ کے خلاف ہوگی. اب آپ نے ایک سوال کیا ہے کہ آپ ان کو کیسے بتائیں گے.
देखें जी, आप देखेंगे 2-4 दिन में सारी दुनिया के एम्बेसडर्स को बुलाया जाएगा, एक बाकायदा प्रेजेंटेशन होगी अच्छा। जनाब के कारनामों की जो है, और इसकी डॉक्यूमेंट्री इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस सामने पेश की जाएगी। फिर उनको चानन हो जाएगा कि इसने क्या क्या किया है। अभी तो है ना जो मीडिया पे बातें हो रही हैं, जब सब्सटेंटिव मटेरियल सामने रखा जाएगा और जो हमारे वहाँ मिशंस हैं वो भी उनसे बात करेंगे, जो बाकी लोग हैं हमारे पाकिस्तानी वो भी बात करेंगे, तो ऐसी कोई बात नहीं कि उनके लेटर से एक सॉवरेन स्टेट के ऊपर ये कोई ऐसा रोक पड़ जाएगा। इतना बड़ा जुल्म हुआ है इमरान साहब, रोंगटे खड़े हो जाते हैं बचने के जब वो देखेंगे, चाहे उनका दिल कुछ भी कहे, कम से कम वो जरूर मुतासर होंगे कि इस आदमी ने किया क्या है और इसका इंटेंशन क्या था। अब मैं अर्ज करूं, मैं और इजाजत लेके थोड़ी लिबर्टी ले रहा हूं। वजीउद्दीन साहब, जस्टिस वजीद साहब एक बात कर गए हैं कि जी ये ट्राइबल नहीं है, ये ऐसे केसेस जो हैं। देखें, वो कह रहे थे कि ये एक लॉ बना था, जो सनसेट क्लॉज थी वो ख़त्म हो गया है। मैं थोड़ा सा इसको आपको ये सबमिट करना चाहता हूँ। वो जो शायद बात कर रहे थे उस अमेंडमेंट की कर रहे थे जिसमें फौजी अदालतें बनी थी। एक दफ़ा तो 1998 में बनी थी सिंध में विद एन ऑर्डिनेंस। ये अमेंडमेंट हुई थी कॉन्स्टिट्यूशन में और ये 2 साल के लिए बनी थी और इसे कहते हैं सनसेट क्लॉज डाली गई थी कॉन्स्टिट्यूशन में। जब 2 साल पूरे हो गए तो या तो वो अमेंडमेंट दोबारा होती, उसको एक्सटेंड किया जाता, वरना वो सनसेट क्लॉज जो है वो खत्म हो गई। दैट वाज एक्सक्लूसिवली फॉर द केसेस ऑफ टेररिज्म। अच्छा। जिसमें कोई भी टेररिस्ट हो जो टेररिज्म का एक्ट करे, सिविलियन हो कोई हो, उसको ट्राई किया जा सकता था बाय द आर्मी कोर्ट। ये इशू जो है लॉ बुनियादी तौर में पुलिस जो इसका है आर्मी एक्ट का, वो ये है कि अगर आर्मी की किसी इंस्टॉलेशन को या किसी बंदे को नुकसान पहुंचाया जाए और उसमें सिविलियन इन्वॉल्व हो तो फिर आर्मी एक्ट के तहत उसका ट्रायल हो सकता है। ये डिफरेंस है। वेरी वेल एक्सप्लेन, वेरी वेल एक्सप्लेन। अब वक्त की कमी है, लिहाजा मैं वो भी 1 मिनट में आपको चलें, ठीक है, प्लीज। हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया कि इसको आप देखें। हाई कोर्ट ने ये नहीं कहा कि आप इसको एक्सेप्ट कर लें। हाई कोर्ट ने ये कहा है कि इसकी री इंक्वायरी करें। अगर आप उसका ऑर्डर पढ़े ना, इसको री इंक्वायर करे स्पीकर कि क्या ये बात जो कह रहे हैं ये सच है या गलत है। तो स्पीकर इज अगेन कॉम्पिटेंट टू टेक ए डिसीजन। वैसे कानून ये है कि अगर एक दफा इस्तीफा हो जाए और वो एक्सेप्ट हो जाए तो वो दोबारा उसको रिवाइव नहीं किया जा सकता। ठीक है, तैमूर साहब, अली जफर साहब जो कि वकील भी हैं और पीटीआई के, उनका कहना है कि अब मुज़ाकरात होंगे तो पार्लियामेंट के अंदर, कौमी असम्बली के अंदर होंगे। और कल इसके ऊपर उनका ये एक बयान था जब ये हाई कोर्ट की तरफ से कलअदम करार दिया गया। तो आप समझते हैं कि अब मुज़ाकरात बिल्कुल नहीं होंगे या स्पीकर जो है वो अब नहीं आने देंगे असम्बली के अंदर, जो वो अपने स्टैंड के ऊपर कायम रहेगी हुकूमत? जी, जो हालात हो गए हैं, जिस तरह से इन लोगों ने इस मुल्क का नुकसान किया है, जिस तरह से इनका असली चेहरा हमारे सामने आ गया है, जिस तरह से पीटीआई यहूदी लॉबी के लिए काम कर रही है इस मुल्क के इंटरेस्ट के खिलाफ। सारे लोग तो नहीं है ना, पीटीआई के सारे लोग तो आप नहीं कह सकते ना, सबको एक ब्लैंकेट उसके अंदर नहीं डाल सकते ना। बिल्कुल नहीं डाल सकते। मैं समझता हूँ जो लोग आज जो एमपीएस, जो एमएनएस, जो इनके साबिक वज़रा पाकिस्तान का साथ प्यार करते हैं, सच्चे पाकिस्तानी हैं, दिली तौर से पाकिस्तानी हैं, वो इसको छोड़ के आ रहे हैं। और मैं समझता हूँ जो लोग इसको छोड़ के आ रहे हैं उनको वापस असेंबली में लाना चाहिए, उनसे बैठ के बातचीत करनी चाहिए। और काफ़ी लोग, मैं आपको ये गुड न्यूज़ भी बता दूं कि बहुत से लोग ख़ुसूसन कराची से और लाहौर से, केपीके से, कुछ बलूचिस्तान से ऑलरेडी हमारे साथ राब्ते में आ गए हैं, वो पार्टी ज्वाइन करना चाहते हैं। और हमने ये मैसेज अपनी क़यादत को, अपनी लीडरशिप को दिया है और ये भी गुड न्यूज़ आहिस्ता आहिस्ता आपके सामने आ जाएगी। कुछ लोग अभी नहीं डिस्क्लोज करना चाहते, वो चाहते हैं जरा चीज़ें ठंडी हो जाए उसके पास खुल के आए, पर देयर इज अ गुड रिपोर्ट। और कराची की भी आपको एक और भी गुड न्यूज़ बता दूं कि कराची की भी जो मेयरशिप के लिए जो कैंडिडेट्स हैं पीटीआई के, वो भी हमारे साथ राब्ते में हैं और वो भी ओपनली ये कह रहे हैं कि सर हम कुछ भी करें, हम वोट दें, पीपल्स पार्टी को दें ना दें, हमें कुछ नहीं पता है, पर हम कम से कम पीटीआई को वोट नहीं डालेंगे।
اس دعا کے ساتھ کہ جو بھی ہو وہ اچھا ہو وطن عزیز کے لیے. بہت بہت شکریہ. نواب تیمور ٹالپور اور سینیٹر رانا مقبول ہمارے ساتھ موجود تھے اور باوجود انتظار کے کہ شعیب شاہین صاحب جو ہیں انہوں نے ہمیں جوائن کرنا تھا اور ان تمام ایشوز کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا موقف پیش کرنا تھا لیکن وہ ہمیں جوائن نہ کر سکے. انشاءاللہ کل کے پروگرام میں ہم انہی چیزوں کو مزید آگے لے کے چلیں گے. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.